खुदा यसु मसीह के क़ुद्दूस जलाली और पुरफज़ल नाम में आप तमाम व्यूअर्स की सलामती चाहता हूँ। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और दूसरों तक शेयर करें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मीनिंग ऑफ विजन, यानी रोया का मतलब। इससे पहले हमने 2 वीडियो अपलोड की गई रोया पर। उसमें हमने ये जानने की कोशिश की कि रोया क्या है और रोया क्या कर सकती है। जिनके पास रोया थी उन्होंने तारीख में अपने वजूद की झलक को छोड़ा। तारीख अगर आज किसी का नाम जपती है तो सिर्फ उनका जिनके पास रोया थी। लेकिन आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि भाई बाइबल मुकद्दस के मुताबिक रोया क्या है और दुनिया के मुताबिक रोया क्या है। दुनिया रोया को कैसे लेती है और बाइबल मुकद्दस रोया को कैसे लेती है। पहले हम दुनिया के मुताबिक रोया को समझने की कोशिश करेंगे कि दुनिया रोया को कैसे लेती है। रोया विजन जो है इसका मानी है नज़र, निगाह, बेनाई, कशफ, जाहिर करना, खोल देना और जो कुछ आप नींद में देखते हैं। यानी दुनिया के नज़दीक जो रोया है वो है जो कुछ आप नींद में देखते हैं वो रोया है। रोया दुनिया के नज़दीक ये है कि जो ख्याल आप अपने मुस्तकबिल के लिए करते हैं कि यानी आप मुस्तकबिल में एक अच्छे उस्ताद होंगे, एक अच्छे डॉक्टर होंगे, एक अच्छे लीडर होंगे, या आप ये ख्याल करते हैं अपने मुस्तकबिल के लिए आपके पास मुस्तकबिल में एक अच्छा घर होगा, ये रोया है। रोया जो है, जो आपका ख्याल है, आपकी इमेजिनेशन है मुस्तकबिल के लिए, और वो बाद में ज़हूर में आना शुरू हो जाए, आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होना शुरू हो जाए, तो जब आप उसकी तकमील तक पहुंचते हैं तो वो आपकी रोया कहलाती है। यानी दुनिया की जो रोया है वो इस हद तक ही महदूद है, इंसानी ताकत इस हद तक ही इसको सोच सकती है और इस हद तक ही काम कर सकती है। मिसाल के तौर पर इंसानी ताकत अगर चांद को देखती है तो वो चांद तक पहुंच सकती है, और जब इंसान चांद तक पहुंचा तो उसको आगे की चीज़ें नज़र आई तो फिर उसने आगे पहुंचना शुरू किया। लेकिन इससे आगे बहुत कुछ है। इसी तरह जो दुनिया की रोया है वो फ़ानी चीज़ों तक ही महदूद रहती है, क्योंकि वो फ़ानी चीज़ों को देख सकती है और फ़ानी चीज़ों तक ही रह सकती है। लेकिन ये दुनिया फ़ानी चीज़ों से बहुत आगे है। तो बाइबल मुकद्दस के मतलब हम जानना की कोशिश करेंगे कि जहाँ पर जो दुनिया की रोया है फ़ानी चीज़ों तक महदूद रहती है, लेकिन बाइबल मुकद्दस की जो रोया है वो फ़ानी चीज़ों तक महदूद नहीं रहती, बल्कि इससे बढ़कर आगे बहुत कुछ है। तो आए बाइबल मुकद्दस में रोया को समझने की कोशिश करते हैं और इसके मायने को जानने की कोशिश करते हैं। बाइबल मुकद्दस में यानी ग्रीक लैंग्वेज में 3 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं रोया के लिए। पहला जो वर्ड इस्तेमाल हुआ है वो है हुमारा, जिसका मतलब है स्पेक्टिकल साइट, यानी हैरत अंगेज़, मुफोकल फितरत, तजब कुन चीज़ें, यानी मार्वलस, अमेजिंग चीज़ें, अनोखी चीज़ें, अजीबो गरीब चीज़ें, यानी जिसको देखकर इंसान हक्का बक्का रह जाए, जिसमें इंसानी अकल दंग रह जाए, वो चीज़ें जो हैं वो एक रोया है बाइबल मुकद्दस के मुताबिक। मिसाल के तौर पर मूसा के दौर में, मूसा नबी के दौर में जब हम देखते हैं तो जब उसने उस झाड़ी को देखा जिसमें आग थी लेकिन वो जल नहीं रही थी, और कलाम बयान करता है कि वो उसको देखकर हैरान रह गया और उसको देखने के लिए उसकी तरफ बढ़ा। यानी वो हैरान कुन वाक़या था उसके लिए। इंसानी अकल दंग रह जाती है कि भी एक झाड़ी जल रही है, उसमें आग लगी हुई है, लेकिन वो भस्म नहीं हो रही। और दूसरा, जब मुकद्दस पतरस रसूल और यूहन्ना रसूल और यकूब रसूल खुदा यसु मसीह को साथ ले जाता है पहाड़ पर, और वहाँ पर यसु मसीह की सूरत बदल जाती है, और कलाम बयान करता है यसु की जब सूरत बदलती है उसके पास ऐसी पोशाक आ जाती है कि उसको धोबी भी ऐसा नहीं धो सकता, और उसका चेहरा, उसका बदन जो है वो नूर की तरह चमकना शुरू कर जाता है, यानी वो जलाली हो जाता है। ये जो है बाइबल मुकद्दस में पहला जो लफ्ज़ है रोया के लिए, हम उसको बयान कर रहे हैं कि भी ये विजन है, ये भी रोया है जो बाइबल मुकद्दस में बयान की गई है, ये भी रोया है। दूसरा लफ्ज़ जो बाइबल मुकद्दस में रोया के लिए इस्तेमाल हुआ है वो है होरासिस, जिसका मतलब है सेंस ऑफ साइट, यानी नज़र का एहसास, यानी वो चीज़ जो मुस्तकबिल में होने वाली है खुदा उसको आपके ऊपर ज़ाहिर कर दे। योएल नबी के ज़रिए से खुदा ने 500 साल पहले ही एक बात ज़ाहिर कर दी, और वो ये
ظاہر کی دوسرے چیپٹر میں کہ بھی میں اب آخری دنوں میں اپنی روح ہر فرد و بشر پر ڈالوں گا اور تمہارے بوڑھے خواب دیکھیں گے، جوان رویا دیکھیں گے اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گی۔ جب وہ مرا اس کے 586 سال بعد جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو یہ رویا جو ہے اپنی تکمیل کو پہنچی۔ تو وہاں پر کلام بیان کرتا ہے کہ جب روح القدس لوگوں کے اوپر ٹھہرنا شروع ہوا تو یہ سب کام جو یوئیل کی کتاب میں لکھے تھے ان کے ساتھ واقعہ ہونا شروع ہو گئے۔ ایسے ہی یوحنا رسول کے متعلق ہے کہ بھی خدا نے اس کو وہ ساری چیزیں جو مستقبل میں ہونے والی ہیں وہ اس پر ظاہر کر دیں۔ اب وہ چیزیں ہو رہی ہیں اور ان میں سے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہونے والی ہیں۔ یعنی یہ دوسرا لفظ جو ہے ہوراسس، جس کا مطلب ہے سینس آف سائٹ، یعنی مستقبل کی چیزیں ظاہر کر دینا کسی پر، یہ بھی رویا ہے اور یہ دوسرا لفظ رویا کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تیسرا لفظ جو بائبل مقدس میں رویا کے لیے آیا ہے وہ ہے اوپٹیسیا، جس کا مطلب ہے دا ایکٹ آف سینگ، یعنی دیکھنے کا عمل، یعنی سپر نیچرل چیزوں کو دیکھ کر خوف میں آ جانا، دہشت میں آ جانا، ڈر میں آ جانا، یہ بھی ایک رویا ہے۔ یعنی روحانی آنکھوں کو کھولا جانا، یہ بھی ایک رویا ہے۔ مثال کے طور پر زکریا کاہن کا ایک واقعہ ہمیں ملتا ہے جہاں پر وہ ہیکل میں جاتے ہیں تو وہاں پر جبرائیل فرشتہ ان کے سامنے آتا ہے تو وہ دہشت میں آ جاتے ہیں، خوف میں آ جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں۔ یہ جو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں وہ سپر نیچرل چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اور دہشت میں آ جاتے ہیں، یہ بھی رویا ہے۔ اور دوسری مثال یہ ہے کہ جب وہ عورتیں یسوع مسیح کو خوشبو لگانے کے لیے اس کی قبر پر جا رہی تو وہاں پر انہوں نے یسوع مسیح کی قبر کے پاس دو فرشتوں کو دیکھا جن کے سبب سے وہ ڈر گئیں ان کو دیکھ کر۔ تو یہ جو سپر نیچرل چیزوں کو دیکھنا ہے، روحانی آنکھیں کھل جانا ہے، یہ وہی دیکھ سکتے ہیں جو خدا کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں۔ خدا ان کی آنکھوں کو کھول دیتا ہے، روحانی آنکھوں کو کھول دیتا ہے، جن کے سبب سے وہ ان سپر نیچرل چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور کچھ تو ان سپر نیچرل چیزوں کو دیکھ کر خوف میں آ جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کو جہاں پر بدروہی نظر آنا شروع ہو جائیں تو وہ بھی ایک سپر نیچرل بینگز ہیں، تو وہ جب آپ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں یا فرشتے آپ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، یہ انسانی آنکھ نہیں دیکھ سکتی، سپر نیچرل کام ہے۔ یہ تیسرا ورڈ جو رویا کے لیے استعمال ہوتا ہے اوپٹیسیا، یہ وہ قوت ہے، وہ طاقت ہے جس کے ذریعے سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی ویژن ہے۔ تو ایسے ہی ہم نے 3 ورڈ جو بائبل مقدس میں رویا کے لیے وہ دیکھے ہیں۔ پہلا جو ہے ہمارا جس کا مطلب ہے آپ مارولس چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسرا ہے ہوراسس، جس کا مطلب ہے آپ مستقبل کی چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور تیسرا لفظ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ ان چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں جو سپر نیچرل ہیں۔ ایسے ہی اگر آپ ان چیزوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، ان میں بڑھنا چاہتے ہیں، آج بھی ہمارا خدا زندہ خدا ہے اور آج بھی آپ کو وہ ایسے ہی رویا اور ویژنز دکھا سکتا ہے۔ آج بھی لوگ نبوت کر رہے ہیں، آج بھی لوگ یہ سپر نیچرل چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، مارولس چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بھی خدا یہ ویژنز رکھے، یہ طاقت رکھے، یہ ابیلٹی آپ کو دے تو آئیں، روح القدس کے پاس آئیں، خدا کے پاس آ جائیں، روح القدس سے بھر جائیے تو خدا آپ کے اوپر یہ مکاشفات، یہ رویا آپ کو دے دے گا۔ آپ یہ عجائب دیکھنا شروع کر دیں گے، کیونکہ کلام بیان کرتا ہے تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے اور تمہارے جوان رویا دیکھیں گے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ مے گاڈ بلیس یو۔